बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम अपने इकनॉमिक्स का चैप्टर नंबर 1 जो है माशियात की नवैयत और वुसअत, इसके एमसीक्यूज़ जो हैं वो उनको सेल्फ़ प्रेपरेशन जो है वो एमसीक्यूज़ की हम करने का तरीका सीखेंगे। किस तरह जो है वो हम जितने भी बोर्ड में आए हुए एमसीक्यूज़ हैं या आपकी बुक्स में एमसीक्यूज़ हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, और किस तरह जो है वो हम आप टेस्टिंग करेंगे, उनके दुरुस्त जवाबात जो हैं उन पर आप निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर जो है मैं क्वेश्चन बोलूँगी, उसके बाद उसके एमसीक्यूज़ जो हैं वो ऑप्शंस बताऊँगी आपको, लेकिन मैं कुछ स्टे लूँगी दरमियान में ताकि आप जो हैं वो ख़ुद भी जो है वो अपनी टेस्टिंग कर सकें कि आया कौन सा दुरुस्त जवाब है। उसके बाद मैं दुरुस्त जवाब जो है वो बताऊँगी। तो अब हम स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। तो हमारा जो फर्स्ट एमसीक्यूज़ है, किस माहिर माशियात ने माशियात को दौलत का इल्म करार दिया? नंबर 1 पिगू, नंबर 2 एडम स्मिथ, नंबर 3 रॉबिन्स, नंबर 4 कीन्स। तो जी स्टूडेंट्स, कौन सा इसका आंसर होगा? तो इसका आंसर है एडम स्मिथ, यानी बे जो है वो इसका जुज़ आंसर है। नेक्स्ट हमारा जो एमसीक्यूज़ है, किस मईशतदान ने माशियात को मादी खुशहाली का इल्म कहा है? नंबर 1 रिकॉर्डो, नंबर 2 केन्स, नंबर 3 अल्फ्रेड मार्शल, नंबर 4 माल्थस। तो स्टूडेंट्स, हमारा जो दुरुस्त आंसर होगा वो है अल्फ्रेड मार्शल। ठीक कहा आपने भी। नेक्स्ट हमारा जो है वो थर्ड पॉइंट है, थर्ड जो है वो एमसीक्यूज़ है, किस माहिर ने माशियात को गैर जानिबदाराना और तबई इल्म का दर्जा दिया? यानी वो गैर जानिबदार रहा और उसने इसको तबई इल्म का दर्जा दिया। नंबर 1 J.S. मिल, नंबर 2 रॉबिन्स, नंबर 3 कैनन, नंबर 4 J.B. क्लार्क। तो स्टूडेंट्स, कोशिश कीजिए, क्या होगा इसका आंसर? इसका सही आंसर है रॉबिन्स। ठीक कहा आपने भी। नेक्स्ट जो है वो हमारा 4 नंबर पॉइंट है, 10 झैल में से कौन क्लासिकल मकतब फ़िक्र का बानी था? यानी क्लासिकी नुक्ता नज़र कौन सा बानी रखता था? नंबर 1 पिगू, रॉबिन्स, एडम स्मिथ और हॉल्सन। तो इसका दुरुस्त जवाब जो है वो ढूंढिए, कौन सा होगा? तो हमारा जो है वो दुरुस्त जवाब एडम स्मिथ है, जीम इसका आंसर होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा है, किस शख्सियत को न्यू क्लासिकल मकतब फ़िक्र का बानी कहा जाता है? यानी उसका मकतब फ़िक्र का बानी कौन था? न्यू क्लासिकल, ये क्लासिकल की बात नहीं कर रहे, न्यू क्लासिकल। इसमें फर्स्ट 1 है मार्शल, नंबर 2 केन्स, नंबर 3 माल्थस, नंबर 4 फ्रीडमैन। तो स्टूडेंट्स, इसका सही आंसर बताइए। जी सही कहा, क्योंकि ये न्यू क्लासिकल मकतब फ़िक्र का बानी था मार्शल, यानी अल्फ्रेड मार्शल। 6 तो हमारा जो होगा एमसीक्यूज़ वो क्या है, माशियात में इंसानी ज़िंदगी के किस पहलू को ख़ुसूसी अहमियत दी जाती है? किस पहलू पर जोर दिया जाता है माशियात में? हाँ जी, तो किस पहलू पर होता है? सियासत पे जो है वो इस पर जोर दिया जाता है माशियात में, या अखलाकियात पर, या मौशी ज़िंदगी पर, या तमद्दुनी? तो आपने सही पहचाना, क्योंकि आप माशियात पढ़ते हैं, इसलिए माशी ज़िंदगी पर। 7th जो है हमारा पॉइंट है, कुलियाती माशियात में किस मसले को ज़ेरे बहस लाया जाता है? यानी कुलियाती माशियात, ठीक है, यानी कुल्ली माशियात का जिक्र हो रहा है। इसमें किसको ज़ेरे बहस लाया जाता है? नंबर 1 रवैया सारिफ को हम ज़ेरे बहस लाते हैं, या बैनुल अक़वामी तिजारत से इसका ताल्लुक़ है,
थर्ड वन फर्म के मसाइल, और नंबर 4 कीमत का तयन। हाँ जी, कुलियाती माशियात, ज़ाहिर बात है आपने सही पहचाना, यानी बैनुल अक़वामी तिजारत। जी बिल्कुल ठीक। नेक्स्ट है हमारा 8th पॉइंट, कौन से कवानीन ज़्यादा जामे और हमगीर नवैयत के होते हैं? कौन से कवानीन होते हैं? तो अब देखते हैं, खेल के कवानीन होते हैं, नंबर 2 या तबई अलूम के कवानीन, 3 माशी कवानीन या हकूमती कवानीन। कोशिश कीजिए। जी, तो तबई अलूम के कवानीन जो हैं वो जामे और हमागीर नवैयत के होते हैं। जामे और हमागीर नवैयत के होते हैं। ये कौन से अलूम बता रही हूँ आपको? तबई अलूम के कवानीन। यस, ठीक है। नेक्स्ट हमारे जो है पॉइंट नंबर 9 है, असबाती माशियात की कौन सी 2 बड़ी शाखें हैं? नंबर 1 नज़रियाती और इतलाकी, नंबर 2 फलाही और तरक्याती माशियात, नंबर 3 जुज़वी और कुल्ली माशियात, नंबर 4 ज़रई और सनती माशियात। असबाती माशियात यानी पॉजिटिव इकोनॉमिक्स की 2 बड़ी शाखें, जी बताइए कौन कौन सी हैं? आप चैप्टर में पढ़ भी चुके हैं। तो जीम है इसका आंसर, जुज़वी और कुल्ली माशियात। 10th पॉइंट है हमारा, माशियात अपने नफ्स मज़मून के एतबार से क्या है? माशियात अपने नफ्स मज़मून के एतबार से क्या है? इल्मुल हदायत है, नंबर 2 महज फ़न, नंबर 3 इल्म और फ़न, एंड नंबर 4 महज इल्म। जी कोशिश कीजिए, क्या होगा हमारा आंसर? तो ठीक कहा आपने, जीम है इसका आंसर, इल्म और फ़न। नेक्स्ट हमारा पॉइंट नंबर 11 है, मुआशियात में कौन से रवैयों का मुताला किया जाता है? यानी इकोनॉमिक्स में किस बिहेवियर को स्टडी करते हैं? नंबर 1 इनफरादी, नंबर 2 इज्तमाई बिहेवियर, नंबर 3 नफ्सियाती, नंबर 4 इनफरादी और इज्तमाई दोनों। जी स्टूडेंट्स, क्या इसका आंसर होगा? जी बिल्कुल ठीक कहा, बे इसका आंसर होगा, इज्तमाई तौर पर। 12 हमारा पॉइंट है, कुलियाती माशियात को किसने मुतारिफ करवाया? नंबर 1 जे.बी. क्लार्क ने मुतारिफ करवाया, नंबर 2 जे.एम. केन्स ने, नंबर 3 N.W. सीनियर, नंबर 4 अल्फ्रेड मार्शल। जी कुलियाती माशियात को मुतारिफ करवाने वाला, जी कोशिश कीजिए। जी ठीक है, बे पॉइंट है जे.एम. केन्स। नेक्स्ट हमारा 13 जो है हेडिंग है, इल्मे माशियात का बुनियादी मौजूए बहस क्या है? यानी जो आप स्टडी कर रहे हैं माशियात, इसका मौजूए बहस क्या है? ज़र को कैसे हासिल किया जाए, बे या आमदनी की तकसीम कैसे होनी चाहिए, जीम महदूद ज़राए के बेहतर इस्तेमाल से लामहदूद मकासद का हसूल मुमकिन बनाया जाए, या 4th वन हेडिंग है, लोगों की तमाम ज़रूरियात बवक्त पूरी की जाएं। जी ये 4th जो है हमारे है बैक पूरी करने वाली होंगी, या बाकी जो है 3 में से, तो इनको सेलेक्ट कीजिए कौन सा सही इसका आंसर होगा। इल्मे माशियात का बुनियादी मौजूए बहस, हाँ जी सही पहचाना आपने, आप पढ़ चुके हैं कि हमारी जो है वो ज़राए जो हैं हमारे लिमिटेड हैं और हमारी जो ख्वाहिशात हैं वो लामहदूद हैं, अनलिमिटेड हैं। सही है, जीम इसका आंसर है। हाँ जी, नेक्स्ट 14 हमारा MCQs नंबर 14 है, मार्शल के मुताबिक दजल में से कौन सी सरगर्मियाँ इल्मे माशियात के दायरे से खारिज हैं? यानी जो मार्शल था, कौन सी सरगर्मियाँ उसने कहा कि माशियात के दायरे में नहीं आती? एक मज़दूर का कारखाने में काम करना, या मोची का जूता तैयार करना, या बढ़ई का फर्नीचर बनाना, या नमाज की बाकायदा अदायगी करना। जी इसका सही जवाब बताएं। यस ठीक है,
جیم اس کا آنسر ہے۔ نماز کی باقاعدہ ادائیگی جو ہے یہ معاشیات کے دائرے میں نہیں آتی، خارج ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہمارا ہے 15، ایڈم اسمتھ کا تعلق برطانیہ کے کس علاقے سے تھا؟ ایڈم اسمتھ کون تھا؟ بانی تھا جی، برطانیہ سے کہ کس علاقے سے تھا؟ نمبر 1 آئرلینڈ، نمبر 2 اسکاٹ لینڈ، نمبر 3 ویلز اینڈ نمبر 4 کوئنز لینڈ۔ جی اسٹوڈنٹس کوشش کریں، کیا تھا اس کا آنسر؟ برطانیہ کے کس علاقے سے تھا ایڈم اسمتھ کا تعلق؟ جی صحیح، اسکاٹ لینڈ سے۔ نیکسٹ ہمارا جو ہے پوائنٹ نمبر 16 ہے کہ وہ کون سے قوانین ہیں جو معاشرے کے افراد مذہب، تہذیب اور معاشرت کی سربلندی کے لیے اپنے اوپر از خود عائد کر لیتے ہیں؟ کون سے قوانین ہیں؟ جی ریاستی قوانین خود بخود اپلائی کر لیتے ہیں، اخلاقی قوانین، معاشی قوانین، یا 4th 1 کھیل کے قوانین؟ کون سے تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے ہم خود اپنے اوپر عائد کر لیتے ہیں؟ جی یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے، ہم خود اپنے اوپر عائد کر لیتے ہیں۔ ایگزیکٹ ہے آپ کا آنسر نمبر بے، اخلاقی قوانین۔ 17 ہیڈنگ ہے بابائے معاشیات کسے کہا جاتا ہے؟ یعنی بانی، بابائے معاشیات کا مطلب یعنی بانی۔ اکنامکس کا کون تھا؟ یہ تو آپ پڑھ چکے ہیں۔ جو سب سے پہلا آپ کا ہیڈنگ ہے ریکارڈو، مارشل، ایڈم اسمتھ یا پیگو؟ جی ایڈم اسمتھ اس کا بانی ہے، آپ کو پتا ہے جیم۔ نیکسٹ جی 18 ہے کون سی غیر معاشی سرگرمی ہے ان میں سے؟ کون سی غیر معاشی یعنی ان اکنامک ایکٹیویٹی کون سی ہے؟ ہاں جی آپ کو پتا ہے کہ اکنامک ایکٹیویٹیز جن کا تعلق جو ہے آپ کو معاشرے سے، معیشت سے تعلق رکھتے ہوں، لیکن ان اکنامک پوچھ رہے ہیں یہاں پر۔ وکیل کی بحث، سیر اور ورزش کرنا، استاد کا پڑھانا، موچی کا جوتے مرمت کرنا۔ ہاں جی بتائیے جی کون سی ایکٹیویٹی جو ہے وہ غیر معاشی ہے؟ معاشی کا مطلب آپ کو پتا ہے جس میں آپ جو ہے وہ ذریعہ معاش کے لیے کوشش کرتے ہیں، تو وکیل بھی ذریعہ معاش کے لیے کرے گا، استاد بھی، موچی بھی، لیکن سیکنڈ 1 جو ہے وہ آپ کا آنسر ٹھیک ہے، سیر اور ورزش کرنا غیر معاشی سرگرمی ہے۔ 19 کون سے ماہرین معاشی معاملات میں حکومت کی دخل اندازی کے خلاف تھے کہ حکومت کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے؟ کلاسیکی تھے، جدید تھے، زرعی یا رسد کے پہلو کے؟ جی کون سے معاشی معاملات میں جو ہے وہ دخل اندازی کرنا نہیں پسند کر رہے تھے؟ وہ ہیں کلاسیکل یعنی کلاسیکی، نمبر 1۔ 20 نمبر پوائنٹ ہوگا ہمارا کون سے قوانین جو ہیں وہ مشروط نوعیت کے ہوتے ہیں، جن کے ساتھ یعنی کوئی شرط عائد ہوتی ہے؟ ریاستی قوانین، معاشرتی، اخلاقی یا معاشی؟ ہاں جی تو مشروط نوعیت کے کون سے ہوں گے؟ کنڈیشنل یعنی کون سے ہوں گے؟ جی ہمارا آنسر ہے دال، معاشی قوانین۔ 21 ہیڈنگ ہے کس نے معاشیات کو سائنس کا علم قرار دیا؟ نمبر 1 رابنس، نمبر 2 مارشل، نمبر 3 ایڈم اسمتھ، نمبر 4 کینز۔ ہاں جی معاشیات کو سائنس کا درجہ کس نے دیا تھا آپ کو پتا ہے؟ جی بتائیے گا، مارشل، ایڈم اسمتھ یا کینز یا پھر رابنس اس کا صحیح جواب ہے۔ جی ٹھیک ہے۔ 22 ہمارا پوائنٹ ہے اصول معاشیات کس نے لکھی تھی؟ جی ریکارڈو نے، واکر نے، مارشل نے یا رابنس نے؟ جی آپ پیچھے پڑھ چکے ہیں، جو ہے وہ معاشیات، اصول معاشیات کتاب ہے، یہ کس نے لکھی؟ کوشش کریں۔ جی ٹھیک ہے، اس کا آنسر ہے جیم یعنی مارشل نے جو ہے وہ اصول معاشیات لکھی۔ 23 پوائنٹ ہے کون سی معاشیات میں معیشت کے مجموعی رویوں کا جائزہ لیا جاتا ہے؟ کون سی معاشیات ہے جی؟ ہاں جی معیشت کے رویے ہیں جزوی معاشیات یا کلی معاشیات، اطلاقی معاشیات، نظریاتی معاشیات؟ کون سی معاشیات میں مجموعی رویے ہوں گے؟ جی ٹھیک کہا آپ نے، بے آنسر ہے اس کا، کلی معاشیات میں معیشت کے مجموعی رویے ہوتے ہیں، یعنی جتنے بھی معیشت کے اندر رویے ہوں گے وہ کلی معاشیات میں پائے جائیں گے۔ 24 نمبر پوائنٹ ہوگا کس نے معاشیات کو سائنس کا علم قرار دیا؟
हाँ जी, ये आप पीछे भी पढ़ाए हैं, ये डबल हो चुका है आपके जो है वो इसका आंसर। तो आपने अभी पढ़ा, इसमें ऑप्शंस आपको बदल कर भी आ सकते हैं, यानी आपके जो एमसीक्यूज के अंदर ऑप्शंस हैं मार्शल, रॉबिन्स, हिक्स और कीन्स, यहाँ पर उन्होंने चेंज कर दिया है। तो आपको आंसर इसका सही मालूम है, रॉबिन्स। 25 हेडिंग है, पॉइंट है, किसने माशियात को तबई इल्म का दर्जा दिया है? तबई इल्म का दर्जा दिया है किसने? जी, किसने दिया है? मार्शल ने। यस, गुड। नेक्स्ट है जी, अंदरूनी और बैरूनी कफायतों का तस्वुर किसने पेश किया? हाँ जी, अल्फ्रेड मार्शल ने, जेबी क्लार्क ने, रिकॉर्डो या पिगो ने अंदरूनी और बैरूनी कफायतें। जी बिल्कुल ठीक कहा आपने, अल्फ्रेड मार्शल, फर्स्ट वन। 27 पॉइंट है, कुलियाती माशियात को मुतारिफ करवाया किसने जी? जेबी क्लार्क ने, केन्स ने, मार्शल ने, एडम स्मिथ ने? आंसर कीजिएगा। जी है आंसर केन्स, बे पॉइंट। 28 है, रोज़गार का मसला ज़ेरे बहस आता है, यानी किस में स्टडी करते हैं हम रोज़गार के मसले को, यानी एम्प्लॉयमेंट को? जुज़वी माशियात, कुल्ली माशियात, ज़री माशियात या सनती माशियात में? हाँ जी, अभी हमने पीछे भी पढ़ा है, कुल्ली माशियात में। ठीक है जी, बे पॉइंट होगा। 29 हेडिंग है हमारे पास, पॉइंट है, मुआशियात की नवैयत और अहमियत, ये बुक का नाम है, ये किसने तहरीर की थी? एडम स्मिथ, मार्शल, रॉबिन्स या केन्स? जी हमारा थर्ड पॉइंट होगा, एमसीक्यूज होगा, रॉबिन्स। ठीक कहा आपने स्टूडेंट्स। 30 पॉइंट है, मुआशियात का बानी है पेगू, एडम स्मिथ, मार्शल या रिकॉर्डो? जी मैं सुन रही हूँ, बताइए। जी ठीक है, मुआशियात का बानी है एडम स्मिथ। नेक्स्ट 31 जो है हमारा एमसीक्यूज है, कुल्ली मुआशियात का दायरा बहस है, रवैया सारिफ, नंबर 2 बैनुल-अक़वामी तिजारत, नंबर 3 रवैया फर्म, नंबर 4 कीमतों की मेकानियत। कुल्ली मुआशियात किस दायरा कार में आती है, किस में हम बहस करते हैं कुल्ली मुआशियात में? जी सही, आपने जो है वो सर्कल किया, बैनुल-अक़वामी तिजारत। नेक्स्ट जो है 32 पॉइंट है हमारा, मुआशियात मादी फलाहो बहबूद का इल्म है, ये तस्वुर पेश किया है क्लासिकल माहिरीन, न्यू क्लासिकल, केन्स या रॉबिन्स ने? जी आपने सही कोशिश की, न्यू क्लासिकल माहिरीन, यानी बे पॉइंट। नेक्स्ट 33 हेडिंग है, मुआशी कवानीन का ताल्लुक है सियासत से, कुलियाती माशियात से, ज़री माशियात से, सनती माशियात से? जी आधे मिनट से भी कम में आपको ये सॉल्व करना है एक एक पॉइंट। माशी कवानीन का ताल्लुक जी कुलियाती माशियात से। मुआशियात की पहली किताब दौलत-ए-क़वाम शाया हुई, ये किताब का नाम है स्टूडेंट 1776 में, 1876, 1890 एंड 1976। पहली किताब नहीं, आपने रॉन्ग बताया, इसका सही आंसर है 1776। 35 हमारा पॉइंट है, मुआशियात की जामे और साइंटिफिक तारीफ किसने की थी जी? स्टूडेंट्स बताइए, रॉबिन्स ने, मार्शल ने, एडम स्मिथ ने या केन्स ने? जी जामे तारीफ, स्टूडेंट सही कहा आपने, रॉबिन्स ने। 36 जो है हमारा हेडिंग है, इनमें से क्या कुल्ली माशियात में ज़ेरे बहस नहीं आता? कौन सा जो है वो कुल्ली माशियात में ज़ेरे बहस नहीं आता? सरकारी मालियात, बैनुल-अक़वामी तिजारत, सारिफ का रवैया या कौमी आमदनी? कुल्ली माशियात में जी कौन सा नंबर पॉइंट आएगा इसमें से? जी बिल्कुल सही कहा, सारिफ का, सिर्फ एक सारिफ का, कंज्यूमर का रवैया कुल्ली माशियात में नहीं आता। हाँ जी 37 हमारा पॉइंट है, बिला सूद मईशत कौन सी मईशत होती है?
جی سود کے بغیر، بلا سود، سرمایہ دارانہ معیشت، اسلامی معیشت، اشتراکی معیشت، مخلوط معیشت۔ تو اس کا کریکٹ آنسر کیا ہوگا؟ جی ہمیں پتہ ہے ہم مسلمان ہیں، کون سا ہوگا؟ سود کے بغیر جو معیشت ہوگی وہ ہوگی اسلامی معیشت۔ 38 پوائنٹ ہے، کتاب اصول معاشیات کب لکھی گئی؟ ٹھیک ہے، یہ ہے 1936، 1778، 1931 یا 1890۔ آپ کے سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے کون سا آنسر ہے؟ جلدی کیجئے۔ 1890۔ روزگار، سود اور زر کا عمومی نظریہ کس کی تصنیف ہے؟ نمبر 1 رابنس، مارشل، کینز یا پیگو؟ یعنی روزگار، سود اور زر جو ہے اس کا نظریہ جو ہے کس نے پیش کیا تھا؟ کینز نے۔ ٹھیک ہے، 40 پوائنٹ ہے ہمارا، جزوی معاشیات میں کون سا مسئلہ زیر بحث نہیں لایا جاتا؟ یعنی آپ جزوی طور پر بات کریں گے، کلی طور پر بات نہیں کر رہے۔ مائکرو اکنامکس کے اندر کون سا جو ہے وہ زیر بحث نہیں آئے گا؟ صارفین کا طرز عمل، نظریہ قیمت، قومی آمدنی اور روزگار یا فرم کا نظریہ؟ جی کون سا؟ جی بالکل ٹھیک کہا، جزوی معاشیات میں ہم قومی آمدنی اور روزگار کا مسئلہ زیر بحث نہیں لاتے۔ نیکسٹ 41 پوائنٹ ہے، مالتھس کا تعلق کس کنٹری سے تھا؟ فرانس سے، برطانیہ سے، جرمنی سے یا آسٹریلیا سے؟ جی درست ہے، برطانیہ سے۔ نیکسٹ 42 ہے، معاشی قوانین اخذ کرنے کے طریقے بتائیں۔ نمبر 1، 2، 3، 4۔ کتنے طریقے ہیں جی؟ جی صحیح، معاشی قوانین اخذ کرنے کے 2 طریقے ہیں۔ 43، مالتھس کی شہرت کی وجہ کیا ہے؟ نظریہ آبادی کی وجہ سے وہ اسے شہرت ملی، یا نظریہ اجرت، یا نظریہ لگان، یا نظریہ سود؟ سوچ کر بتائیے گا اسٹوڈنٹس۔ جی آبادی کے نظریے کی وجہ سے مالتھس کو شہرت ملی۔ 44 جو ہے وہ ہمارا پوائنٹ ہے، کلی معاشیات کا آغاز کیا کس نے؟ اس کا آغاز کیا مارشل نے، این ڈبلیو سینئر، جے ایم کینز یا ریکارڈو نے؟ کلی معاشیات، جی بالکل صحیح، جیم ہے اس کا آنسر، جے ایم کینز نے کلی معاشیات کا آغاز کیا۔ 45 کلاسیکل مکتبہ فکر کا بانی کون تھا؟ پیگو، مالتھس، جے بی کلارک یا آدم سمتھ؟ ہاں جی کلاسیکل کی بات ہو رہی ہے، آپ نے صحیح پہچانا، اس کا بانی تھا ایڈم سمتھ۔ 46 پوائنٹ ہے، معاشیات کی نوعیت اور اہمیت کس نے لکھی؟ رابنس، ایڈم سمتھ، فشر یا مارشل؟ یہ بک کا نام ہے نوعیت اور اہمیت کے اوپر۔ نہیں، آپ نے غلط بتایا، ایڈم سمتھ نے نہیں کی، رابنس نے۔ نیکسٹ ہمارا پوائنٹ ہے 47، کلاسیکل ماہرین معاشیات کے نزدیک معاشیات علم ہے۔ نمبر 1 مادی فلاح کا، نمبر 2 دولت کا، نمبر 3 انتخاب اور کامیابی کا، نمبر 4 سائنس کا؟ ہاں جی کلاسیکل ماہرین معاشیات کے نزدیک معاشیات، آپ کو پتا ہے کلاسیکل جس کا تعلق ایڈم سمتھ سے تھا، اس نے کہا تھا کہ معاشیات دولت کا علم ہے۔ آپ کا آنسر ٹھیک ہوا۔ نیکسٹ ہے جی 48، جزوی معاشیات کا تعلق، پہلے آپ نے کلی کا بتایا تھا، آپ بتائیں گے؟ جی آپشنز آپ کے سامنے آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، بالکل فرم کے رویے سے، کیونکہ اس میں ہم وہ سنگل یا انڈیویجول کے رویے کو دیکھتے ہیں جزوی میں۔ معاشی قوانین کی نوعیت ہوتی ہے، کیسی نوعیت ہے معاشی قوانین کی؟ اختیاری، لازمی، سائنسی یا حقیقی؟ جی معاشی قوانین اختیاری نوعیت کے ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ہوگا ہمارا 50 پوائنٹ، نیو کلاسیکل جو ماہرین معاشیات ہیں ان کے نزدیک معاشیات ہے۔ نمبر 1 ذرائع کی قلت، نمبر 2 مادی فلاح کا علم، 3 دولت کا علم ہے یا خواہشات کی کثرت؟ جی یہ کلاسیکل کی بات نہیں کر رہے، نیو کلاسیکل ماہرین معاشیات کے نزدیک یہ معاشیات علم ہے مادی فلاح و بہبود کا۔ بالکل ٹھیک کہا، پروفیسر ایڈم سمتھ نے اپنی کتاب دولت اقوام کو کتنے حصوں میں تقسیم کیا؟ ہاں جی اس نے اپنی کتاب دولت اقوام لکھی تھی ایڈم سمتھ نے، تو اس کو
2 3 4 5 जी सोच कर बताइए जी 4 पार्ट्स में, बिल्कुल ठीक है। इस तरह आप जो है वो आपने अपनी सेल्फ प्रेपरेशन की, अपने आप को टेस्ट किया किस तरह आपका चैप्टर जो है वो उसके एमसीक्यूज तैयार हैं या नहीं है। तो स्टूडेंट्स इस तरह से आप जो है वो अपनी सेल्फ टेस्टिंग हर चैप्टर जो है उसकी कर सकते हैं। और इस तरह से आप जो है वो एक तो पेपर्स के हवाले से भी आपकी तैयारी होगी और इस तरह आपके जहन नशी आपको रहेगा कि क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। आप इसको किसी तरह भी जो है वो कहीं भी बिजी है उसके साथ साथ आप इसको सुनकर अपने जहनशी कर सकते हैं इन एमसीक्यूज़ को। और आपको पता है कि अगर फुल मार्क्स एमसीक्यूज़ में आ जाएं तो आपके मार्क्स टोटल बहुत बढ़ जाते हैं। तो मेरा कोऑपरेशन आपके साथ जारी रहेगा। अगर मज़ीद कोई आपके जहन में एमसीक्यूज़ हों तो आप जो है वो मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं, तो मैं उसका आंसर भी इंशाल्लाह आपको बताऊंगी। इसके अलावा जो 5 इयर्स के पेपर्स हैं वो भी मैं आपके लिए रेडी करके जो है वो, ताकि आपके लिए एग्ज़ाम में फुल मार्क्स जो हैं वो लेना मुश्किल ना हो। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।